बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर से लोगों ने पोल खोले हैं और एक वाइट पेपर जारी किया गया है और उसके अंदर जो कुछ लिखा गया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के हवाले से ख़ास तौर पर वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। ये मुबैना तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर के लोग हैं जो बहुत लंबे अरसे से वहाँ पर काम कर रहे हैं। उन्होंने मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और उनके साथियों के जो पोल हैं वो खोले हैं कि किस तरीके से वो इलेक्शन कमीशन जैसे इदारे को अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए और अपने माली फ़वाइद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ये सारी कहानी एक वाइट पेपर के अंदर लिखी गई है। इलेक्शन कमीशन के अंदर से ही ये वाइट पेपर जारी किया गया है। इलेक्शन कमीशन के बारे में नाज़रीन कराम मैं आपको बता दूं कि 1973 के आइन के तहत ये एक इदारा बना था और ये एक आज़ाद आइनी इदारा है। इस पर कोई दीगर इदारा या कोई दीगर फोरम दबाव नहीं डाल सकता। और पहले इलेक्शन कमीशन के जो अहम तरीन फैसले हुआ करते थे या इलेक्शन कमीशन के अंदर जो तकर्रियाँ हुआ करती थीं, ये एक पूरी बॉडी थी जो मिलकर करती थी। मगर 18वीं तरमीम के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर ये इख्तियारात फ़र्द वाहिद के हाथ में दे दिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बहुत ताकतवर कर दिया कि वो अपनी मनमानियाँ कर सकें। अब वाइट पेपर में जो चीज़ें बताई गई हैं वो एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो इन्होंने कहा कि जितने भी फैसले होते हैं गुज़श्ता चंद सालों के अंदर जो फैसले हुए हैं या रजीम चेंज के बाद और उससे बिल्कुल पहले का जो टाइम था, उसमें जितने भी फैसले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किए हैं ये सारे एक जमात के खिलाफ किए गए हैं। ये इलेक्शन कमीशन के अंदर से लोग रिपोर्ट की सूरत में कह रहे हैं और वो एक जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। फिर ये बताया गया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो लोकल बॉडीज इलेक्शन हुए थे, जो लोकल इलेक्शन हुए थे केपीके के अंदर, वो एक मिसाल उन्होंने पेश की कि वहाँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सख्त हिदायत थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को टारगेट करना है और पूरे तरीके से टारगेट करना है। और साथ एक और चीज़ बताई गई कि जो DROs हैं या जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स या रिटर्निंग ऑफिसर्स और डिस्ट्रिक्ट मैनेजिंग ऑफिसर्स हैं, वो इलेक्शन कमिश्नर के दबाव में काम करते हैं, आज़ादाना तौर पर काम नहीं कर पा रहे। 18वीं तरमीम के बाद ख़ास तौर पर जब से सिकंदर सुल्तान राजा आए हैं, फिर ये बताया गया कि 2 सूबों के मेंबर्स जो मौजूद नहीं थे, तो उस बीच में चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सिंध और बलूचिस्तान के मेंबरान के साथ मिलकर बहुत सारी मनमानी पर मबनी फैसले किए हैं जिनकी वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की साख और कार्रवाई मुतासिर हुई है। फिर कहा गया कि इनके फैसले इंतहाई नाकिस और गलत साबित हुए। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि जो अपीलें आती हैं इलेक्शन कमीशन के पास, ये बड़ा बारीक नुक्ता है, ज़रा गौर करें। वो कह रहे हैं कि जो भी अपीलें लाई जाती हैं ऐसा लगता है कि पहले से उनके साथ चीज़ें तय कर ली जाती हैं। यानी जब एक पटिशनर आता है एक दरख्वास्त लेकर इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टीज के लिए यह तरीक़ाकार है कि बजाय इसके कि वो फैसला खुद लिखें, उन्हीं दरखास्तों को फैसलों में तब्दील कर दिया जाता है और अल्फाज भी आगे पीछे नहीं किए जाते। ये इस पेपर के अंदर इंकिशाफ किया गया है और ये एक मरतबा नहीं कई मरतबा हो गया है। और साथ ही वो ये कहते हैं कि इनकी अपनी कोई इनपुट नहीं होती इन फैसलों के अंदर। इस नौयत के नाकिस और जानिबदार फैसले वहाँ से किए जाते हैं। और साथ साथ इन्होंने ये कहा कि ख़ास सियासी जमात के साथ जो सियासतदान हैं और जो शिकायत करने वाले लोग हैं एक ख़ास सियासी जमात के, उनके बारे में कहते हैं कि वो इनका दफ्तर भी इस्तेमाल करते हैं इलेक्शन कमीशन का, और ना सिर्फ इनके वसाइल इस्तेमाल करते हैं बल्कि इलेक्शन कमीशन के ऑफिसर्स के टेलीफोन इस्तेमाल करते हुए DROs, ROs और दीगर अफसरान को अहकामात जारी करते हैं। तो ये है जी सूरत हाल कि सियासतदान जिन्होंने इलेक्शन कमीशन के अंडर इलेक्शन लड़ना होता है वो इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में जाते हैं, उनके दफ्तर में बैठते हैं, उन्हीं के टेलीफोन और मोबाइल इस्तेमाल करते हैं और उन्हीं के अफसर को हिदायत भी जारी करते हैं। और इस बारे में ऑफिसर्स ने शिकायत भी की हैं कि इलेक्शन कमीशन एक आला कार बन रहा है जो नहीं बनना चाहिए। और साथ में ये भी है कि वाज़ेह अहकामात जारी किए गए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रुकन को, खा वो पार्लियामेंटेरियन है,
اسے کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں دینی، بلکہ انہیں نشان عبرت بنانا ہے۔ اور اگر آپ نشان عبرت نہیں بناتے تو اس صورت میں آپ خود حکومت کا نشانہ بننے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اس قسم کی دھمکیاں دی گئی ہیں الیکشن کمیشن کے عملے کو، اور اسی وجہ سے الیکشن کمیشن دبا ہوا ہے۔ پھر اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو اختیارات چیف الیکشن کمشنر کے پاس آ گئے ہیں اور ان کی وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اس میں جو بہت سی تعیناتیاں ہیں ان میں ریٹائرڈ افسران کو، جان پہچان والے لوگوں کو بھرتی کیا گیا ہے چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے، اور یہ اختیار فرد واحد کے پاس آ چکے ہیں اور انہوں نے غیر قانونی طور پر اس کا غلط استعمال کیا ہے۔ سب سے پہلی تقرری کے بارے میں لکھا کہ ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن، یہ 21ویں گریڈ کی ایک پوسٹ ہے، منظور اختر ملک، ان کو ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن الیکشن کمیشن آف پاکستان لگایا گیا ہے۔ اب یہ تعلقات کی بنیاد پر لگے ہیں اور یہ عہدہ ان کو دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے جب سکندر سلطان راجہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں، جب وہ سیکرٹری ریلوے تھے تب بھی انہوں نے ان کو ساتھ رکھا ہوا تھا، اور منظور اختر ملک کی جو تقرری ہے اس میں قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے اور انہیں بغیر اشتہار نوکری دی گئی۔ پھر ایک اور افسر ہیں ریٹائرڈ عبدالخالق صدیقی، ان کو ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل HR یعنی 20ویں گریڈ کی ایک نوکری دی گئی الیکشن کمیشن میں، اور یہ بھی تعلقات کی بنیاد پر دی گئی اور اس میں بھی قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔ پھر انجم بشیر شیخ، یہ ڈائریکٹر HR ہیں، ان کو 19واں گریڈ دیا گیا ہے اور سیم سچویشن ہے، تعلقات کی بنیاد پر ہونے والی اس تقرری کے اندر بھی قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔ پھر ملک محبوب علی، یہ بھی ایک ریٹائرڈ آفیسر ہیں، یہ منظور ملک کے قریبی رشتہ دار ہیں اور پاکستان ریلوے میں بھی یہ موجود تھے، ان کو لگایا گیا ہے۔ پھر جناب ان کو لگایا گیا ہے ڈپٹی ڈائریکٹر بجٹ، یہ 18واں گریڈ ان کو دیا گیا ہے۔ پھر خرم شہزاد صاحب، وہ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل لا لگائے گئے ہیں 20ویں گریڈ میں، یہ سکندر سلطان راجہ کے رشتہ دار ہیں اور ریلوے میں ان کو قانونی مشیر لگایا گیا تھا جب سیکرٹری ریلوے ہوا کرتے تھے سکندر سلطان راجہ صاحب۔ اب ان کو ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل لا مقرر کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کے اندر۔ اس کے لیے پہلے ایک اشتہار دیا گیا، لیکن اس اشتہار میں دی گئی قابلیت کے معیار پر خرم شہزاد پورا نہیں اترتا تھا، تو پھر ان کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے ایک دوسرا اشتہار دیا گیا اور اس کے اندر ان کی قابلیت کے مطابق کرائیٹیریا رکھا گیا، پھر ان کو یہ نوکری دی گئی۔ تو اس طریقے سے یہ بندر بانٹ چل رہی ہے۔ پھر ڈی جی لا 21ویں گریڈ کا آفیسر ہے، اسی طرح نوکری دی گئی۔ پھر ڈی جی پولیٹیکل فینانس، یہ بھی ایک ریٹائرڈ آفیسر ہیں، ان کو بھی منظور اختر ملک سے بہترین تعلقات کی وجہ سے خلاف قواعد نوکری دی گئی۔ پھر ڈی جی ڈیجیٹل ڈیولپمنٹ، ان کو بھی بغیر اشتہار غیر قانونی طور پر جو ہے وہ لگایا گیا۔ پھر ایک پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ قائم کیا گیا ہے چیف الیکشن کمشنر کی ہدایت پر، اس کے سارے انتظام کے لیے نئے لوگ بھرتی کیے گئے اور منظور نظر لوگوں کو اس کے اندر بھرتی کیا گیا۔ پھر اوورسیز پاکستانی کیسے ووٹ ڈالیں گے اس پر کام کرنا تھا، جبکہ اس پر ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، کروڑوں روپیہ اس کا خرچ ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد سلیکشن کمیٹی جو انٹرویوز کرتی ہے اس میں خود چیف الیکشن کمشنر آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور ان کا دباؤ وہاں موجود ہے۔ پھر پرانے ملازمین کے ساتھ ہتک آمیز سلوک کیا جا رہا ہے۔ 30 افسران کو اب تک نشان عبرت بنایا گیا ہے تاکہ انہیں کنٹرول کیا جا سکے، لوگوں کو ترقی نہیں دی جا رہی، آفیسرز کو تنگ کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ ایک آفیسر جن کا نام محمد صدیق ہے، ان کا ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، ان کو اتنا تنگ کیا گیا۔ 18ویں گریڈ کے افسر کو جو ریلوے میں انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں موجود تھیں، ان منظور نظر خاتون کو ڈیپوٹیشن پر 19ویں گریڈ میں پہلے الیکشن کمیشن میں لایا گیا، بعد میں انہیں 20ویں گریڈ کی سیٹ دے دی گئی، یعنی ان کو ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پبلک ریلیشن کی سیٹ دی گئی ہے، مراعات اور فائدے بھی دیے گئے ہیں، اور بھی اس رپورٹ میں بہت زیادہ چیزیں بتائی گئی ہیں۔ پھر 4 کنال زمین انہوں نے سرگودا میں لی ہے۔ سرگودا چیف الیکشن کمشنر کا آبائی گاؤں ہے اور 4 کنال انہوں نے اس لیے زمین لی کہ ریجنل الیکشن کمشنر اور ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر کے لیے گھر کی جگہ کی ضرورت تھی، اور یہ جگہ 32 کروڑ روپے میں لی گئی ہے۔ سرگودا میں یہ زمین 8 کروڑ روپے پر کنال میں لی ہے۔ لاہور ماڈل ٹاؤن کے اندر بھی اس وقت جو ہے وہ 8 کروڑ پر کنال نہیں ہے،
इतनी महंगी ज़मीन जो है ये सरगोधा में ली गई है। इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। यानी सिर्फ ऐसा नहीं है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन सिर्फ पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं करवा रहा, अवामी उमंगों के ख़िलाफ़ जा रहा है या पीडीएम के साथ मिला हुआ है या इस्टेब्लिशमेंट के हाथों में खेल रहा है, बल्कि इसके बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं जो ये उठा रहे हैं और ये अंदर के लोगों ने वाइट पेपर दिया है। तो ये इस तरह से बुरे तरीके से नंगे हो गए हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।